बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट विद अहमद गुरेजा। क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? जी हाँ, बी माई गेस्ट की ये सीज़न 9 में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हम आज बात करने चाह रहे हैं पाकिस्तानी कल्चर की। जी हाँ, वो कल्चर जिसको हम पाकिस्तान से यहाँ लेके आए, कनाडा में क्या बल्कि पूरे नॉर्थ अमेरिका में उसको हम एग्जिबिट करते हैं, लोगों को दिखाते हैं और लोगों को इस कल्चर के करीब लेके आते हैं। एक बड़ा खूबसूरत कॉल है कि जब रब ने आपको पैसा दिया हो, माल दिया हो, तो वो पैसा आपको अपने आप पे लगाना चाहिए। और वो पैसा कैसे नज़र आना चाहिए? जब वो पैसा आपने अपने ऊपर लिबास के ऊपर लगाया हो, अपने रहन सहन पे लगाया हो या अपनी सवारी गाड़ी के ऊपर लगाया हो। तो जी हाँ, तो समर चल रहा है, बड़ा ज़बरदस्त वेदर है, लोग बीचेस एंजॉय कर रहे हैं, इवेंट्स हो रहे हैं शहर के अंदर। और उसी तरीके से जब मैं बात करता हूँ इवेंट्स की, तो सबसे ज़्यादा होने वाले इवेंट जो आजकल हमें नज़र आ रहे हैं वो हैं मुख्तलिफ़ किस्म के फ़ैशन एक्सपोज, फ़ैशन शोज़। बिल्कुल, आज जो हमारे गेस्ट हैं आप उनको जानते हैं, पहचानते हैं, मुख्तलिफ़ टीवी स्क्रीन्स के ऊपर देखते हैं, मुख्तलिफ़ फ़ैशन शोज़ के अंदर उनको देखते हैं, आप उनको बहुत से पहचानते हैं। आज 3 गेस्ट हैं, तीनों से आपका तारुफ़ कराऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं उर्सला जी की, पैराहन से। आप सब इनको जानते हैं। थैंक यू एंड वेलकम टू बी माई गेस्ट। अस्मा जी, थैंक यू वेरी मच। और आप माशाल्लाह कमिंग ऑल द वे फ्रॉम पाकिस्तान, अ वेरी नोन फैशन डिज़ाइनर and none other than you, mashallah, everyone knows you, Shazia Khanna ji. Thank you very much and welcome to be my guest. क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? थके हुए हैं, खुश हैं। पता चल रहा है, तकरीबन हमने आधा घंटा से सेट होने में लगा है। एग्जैक्टली जी, तो बात करते हैं, आपसे स्टार्ट करते हैं। आई वाज रियली एक्साइटेड कि जब मुझे आपने बताया कि शाजिया जी भी आ रही हैं, अस्मा जी भी आ रही हैं और आप माशाल्लाह जो है अपने स्टोर के ऊपर भी इनको लेके आ रहे हैं, शहर के अंदर एक इवेंट्स भी चल रहे हैं। तो आई वाज वेरी एक्साइटेड क्योंकि आई एम वेरी मच क्लोज टू फैशन माई सेल्फ। फॉर श्योर। तो फैशन इंडस्ट्री की बात करते हैं, उर्सला जी, हाउ डिड यू एक्चुअली कम इनटू दिस इंडस्ट्री? जी, वैसे तो मैं टीवी पे आती रहती हूँ, बहुत से इंटरव्यूज दे चुकी हूँ, सभी जानते हैं। बाय प्रोफेशन आई एम अ CPA CMA एंड फास्ट की ग्रेजुएट हूँ मैं। लेकिन शुरू से बस फैशन करने का शौक था, फिर बस खेल में गेम आगे बढ़ गया। खेल में कि मैं मतलब आई वाज अ फैशन लाइक क्रेजी अबाउट फैशन सिंस माय चाइल्डहुड। सो बस आगा नूर से काम स्टार्ट किया था। अच्छा, तो दैट्स व्हेन मोस्ट डिजाइनर्स वर नॉट देयर, इंडस्ट्री कम होते थे। सही। तो बस वो ऐसी अच्छे अच्छा, पहने मैं आपको लगी। बताऊं खास तौर पे जो हमारे देखने वाले नाज़रीन सबको, कि कनाडा के अंदर हमने देखा कि एक ट्रेडिशनल जो एक रवायती तौर के ऊपर जो लोग फैशन लोग देखा करते थे ना टीवी के ऊपर, उसको अडॉप्ट करने की कोशिश किया करते थे। लेकिन यू आर वन ऑफ दोज जिन्होंने पाकिस्तान से डिजाइनर्स को यहाँ पे लेके आए और उसको उनके कपड़ों को यहाँ पे एग्जिबिट किया। और PDFE के नाम से आई बिलीव कि आपने इवेंट अपने बिल्ड किया फॉर ऑलमोस्ट 6-7 years नाउ, माशाल्लाह। सो उसके बारे में बताती हूँ। पैराहन का मतलब है लिबास, जैसे आप कह रहे हैं, लिबास पे फोकस करना चाहिए। तो पैराहन इज देयर टू ब्यूटीफाई योर लुक्स, योर फैशन नीड्स, ऑलवेज देयर। इट मींस पहनावा, अटायर। तो 2014 से आई स्टार्टेड पैराहन फिजिकली इन मिल्टन, हमारा शॉप है। इसके अलावा हमेशा से हमने अपकमिंग डिजाइनर्स, हिडन टैलेंट ऑफ पाकिस्तान को हमेशा प्रमोट किया। ये मेरा मिशन स्टेटमेंट था। एंड अपार्ट फ्रॉम द फेमस लेजेंडरी डिजाइनर्स लाइक शाजिया जी, तो उसके अलावा जो अपकमिंग डिजाइनर्स जो अच्छा टैलेंट नजर आता है उसको उजागर करने के लिए पैराहन का मिशन हमेशा रहा है। और हर वक्त कोई ना कोई नया इवेंट हम करते ही रहते हैं, हर महीने कोई ना कोई नया डिजाइनर लॉन्च करते हैं। इसके अलावा ये जो PDFE की आप बात कर रहे हो, पैराहन डिजाइनर्स फैशन एक्सट्रावेगेंजा, जिस तरह से पैराहन एक प्लेटफॉर्म है, एक फिजिकल लोकेशन है टू ब्रिंग एंड नर्चर योर ब्रांड, PDFE is a mobile platform to showcase your products, your business under one roof, and we are planning to go take it to other cities in Canada, and we did that. और यहाँ जो अस्मा मेरे साथ हैं, ये मेरी फर्स्ट डिजाइनर है। पैराहन के अंदर आप मुख्तलिफ जो डिजाइनर्स हैं उनके कपड़ों को भी एग्जिबिट करते हैं और वहाँ पे आपकी रेगुलर ट्रंक शोज स्टोर पे भी हम करते हैं, पॉपअप ज़ाहिर है, जैसे हमने भी शाजिया जी का ड्राई 20 से अभी तक चल ही रहा है। एंड शी इज हियर टिल संडे, दिस संडे। तो बाय द टाइम हमारा प्रोग्राम जब ऑन एयर हो रहा है तो आज भी लोग जाके आपके स्टोर में विजिट कर सकते हैं संडे तक। लेकिन आई थिंक क्या इसके बाद भी, संडे के बाद भी इनके कपड़े वहाँ पे रहेंगे? जी, वो तो स्टॉक हम करते ही हैं। ऑफिशियल स्टॉकिस्ट हूँ मैं, इस तरह से रीसेलर नहीं हूँ। सो द वे आई वर्क विद, आई रिप्रेजेंट दीज डिजाइनर्स लाइक अ मिनी लोकेशन इन कनाडा वेयर यू कैन गेट देयर ब्यूटीफुल क्लोथ्स इन योर हैंड्स। So I'll start with Asma ji. You were telling me कि 2018 में जो आपका पहला PDFE था, she started off with you. Yeah, she was here among some other designers like Aisha Imran and Zishan Bariwala. So it was November, but
माशाल्लाह इतना सक्सेसफुल Yeah, रहा. that was अच्छा मैं good. आपको बताऊं कि पैराहन का ना एक शहर में नाम है, ठीक है, Okay. I mean, और आज से नहीं बहुत पुराना. मुझे याद है कि हमारी एयरवाई डिजिटल की कास्ट यहाँ पे आई थी, मूवी हम लॉन्च करने के लिए, हुमायूं वो सईद भी और और सब आए थे. मेरा Yeah, कमर, yeah. हाँ जी, We saw अदनान that. सिद्दीकी, तो सब आए थे, तो सबको और मैंने वो meet and greet. इनके मीट एंड ग्रीट इन्होंने कराया था और वो वाज वेरी सक्सेसफुल. अदनान सिद्दीकी, हरीम फारूक, सब थे. वो हमारी एयरवाई की मूवी थी, जी, तो उसके लिए मुझे याद है मैं ही पर्ची मूवी के सबको बाद, लेके आया हाँ था. जी, पर्ची मूवी बिल्कुल. के, हाँ जी. तो कैसा आपने ये आइडिया कैसे आया कि यार मैं जाऊं कनाडा जाके इनके साथ एग्जिबिट करूं? Actually, risk I होता है have, ना yeah, एक. of course. I have already done my international shows in Paris, Norway. I have done in USA, in different state. And in Canada, I have tried to be कि हमें एक नई जगह जो है वो रिसर्च करना चाहिए. Of course, हमें यहाँ पे भी करना चाहिए. So I got the visa then, and I do the exhibition with her. And we have done the 2 cities. Yeah, we went to Montreal too. Montreal too. That was good too. Yeah, it was a very good exposure because वहाँ market इतनी saturated अभी भी नहीं है. टोरंटो फिर भी काफी सैचुरेट हो चुका है. लॉट ऑफ पीपल आर डूइंग दिस फ्रॉम होम. Montreal is much better than the Toronto, but we got a very good time. रिसेप्शन. शाजिया जी, फर्स्ट ऑफ ऑल कि हमने बहुत सी फैशन इंडस्ट्री में लोगों को इवॉल्व करते देखा है, बट यू आर वन ऑफ दोस्त जिन्होंने माशाल्लाह एक मैं समझता हूँ कि इस कम टाइम में बहुत ज़्यादा अच्छा नाम बनाया और लोगों को एक बहुत ज़बरदस्त फैशन सेंस दी. ठीक है. मैं कुछ आपके बारे में आज भी स्टडी कर रहा था आने से पहले भी, एंड आई रियली वांट टू आस्क यू सम फ्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कि 2008 से आपने इसको जर्नी को स्टार्ट किया. वी आर सिटिंग इन 2025 माशाल्लाह. इट्स अ टाइम, right? It's a long journey. It's a long journey, Yeah, right? it's a long And of course इस एपिसोड में हम कवर नहीं कर सकते, लेकिन इंशाल्लाह वन ऑन वन इंटरव्यू में आपसे पूरी तरह जानेंगे. मैं जानना चाहता हूँ कि मैं खुद बहुत ज़्यादा फैशन को फॉलो करता हूँ, Exactly. और मैंने देखा है कि जो पाकिस्तान में जो जिस तरीके से फैशन होता है, कनाडा, अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में वो बिल्कुल 100% उस तरीके से आप डिप्लॉय भी नहीं कर पाते, ना ही लोग उसको 100% अडॉप्ट कर पाते हैं. ठीक है. उसमें मुख्तलिफ रीजंस हैं जो कि मुझे समझ आती हैं. ठीक है. मे बी आप मुझे आज करेक्ट कर दें इसके ऊपर कि पाकिस्तान में एक थीम है कि जब ब्राइडल चल रहा है तो उसके अंदर मुख्तलिफ कलर्स हैं, मुख्तलिफ बीड्स लगे हुए हैं, कपड़ा भारी है. यहाँ की जो ब्राइड्स हैं, दे वांट टू कि उनका होता है कि माइंड में थोड़ा लो वजन हो, फिर थोड़ा सा सेटल किस्म का हो, थोड़ा सा पेस्टल कलर्स के अंदर चीज़ चली जाए. तो हाउ डू यू सी कि क्या वही फैशन एज इट इज ट्रांसफॉर्म हो जाता है यहाँ पे कि नहीं? देखिए, बेसिकली टू बी वेरी क्लियर कि हमारा जो फैशन है ना अब ग्लोबली चल रहा है. इट्स नॉट पाकिस्तान, इट्स नॉट अमेरिका, इट्स नॉट यूके. अभी जो डिज़ाइनिंग द ब्राइडल इज़ कम्प्लीट साइंस है. ये नहीं है कि आप इसको एज अ आर्ट लेके चल रहे हैं. आप ब्राइड का कंफर्ट, ड्रेस का वेट, हर चीज़ को माइंड में रख के डिज़ाइन करेंगे. आपकी ब्राइड जितनी कंफर्टेबल होगी वो उतनी ग्लो करेगी इन द शूट, इन द इवेंट. उसका इसलिए एक्सेसिव जो हेवी ड्रेसेस हैं वो तो हम ट्रेंड में से थोड़े से हम निकाल चुके हैं. वी यूज़ वेटलेस मटीरियल्स. हम लोग जो मटीरियल लुक ऑल दो ड्रेसेस की बहुत हैवी होती है, लेकिन वो इतनी हैवी होने के बाद भी ये होता है कि आपकी बॉडी उसको कितना उसको हैंडल कर सकती है, आपका कंफर्ट जोन क्या है. फोटोशूट में इजीली कैरी कर सके ब्राइड, क्योंकि अब फोटोशूट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द वेडिंग. सो वी ट्राई आवर लेवल बेस्ट. और रहा कलर थीम्स, तो कलर थीम्स भी जिस तरह आप इंटरनेशनली देख रहे हैं कि डेस्टिनेशन वेडिंग्स बहुत कॉमन हो रही हैं, इसी तरह पाकिस्तान में भी डेस्टिनेशन वेडिंग्स और फार्म हाउसेस पे वेडिंग्स और डे टाइम इवेंट्स, एवरीथिंग इज़ गेटिंग वेरी पॉपुलर. सो वी हैव ऑल द कलर पैलेट्स, the lighter one, the pastels, the nudes, and जो बाकी आपका जो dark colors जैसे red, maroons और वो वाला सारे colors. कनाडा, अमेरिका में ज़्यादातर ब्राइड्स किन कलर्स को ज़्यादा पसंद करती हैं? कौन सा ऐसा कलर है जो कि ज़्यादा यहाँ पे चलता है? मेरे ख्याल में ब्राइड्स की इनपुट थोड़ी कम होती है. साथ जो 10 लोग होते हैं उनकी ज़्यादा मोस्टली मदर्स को मोस्टली नहीं ब्राइड तो रेड में ही अच्छी लगेगी. तो लेकिन बच्चियां रेड से थोड़ी हटती जा रही हैं. बच्चियां अब रेड से हट रही हैं, लेकिन वी कैन कंबाइन द कलर्स. रेड के साथ हम पेस्टल्स ऐड कर सकते हैं. वी कैन ऐड ऑन पीचेस, वी कैन ऐड ऑन कॉरल्स. फिर उसमें हम गोल्ड का एलिमेंट बड़ा स्ट्रॉन्ग अच्छा लगता है, वैसे भी हो सकता है. और आपको पता है पेस्टल टोन्स तो हमेशा आई कैचिंग है. बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही कह रही हैं. अच्छा, मेरे एक ना डिज़ाइनर से यहीं पे सेट पे बैठे डिस्कशन हो रही थी और उन्होंने मुझे बड़ी अच्छी बात कही. तो कहते हैं कि जो हमारे पास कोई ब्राइड आती है ना या ग्रूम आता है फॉर एग्जांपल, तो उसको एक पर्टिकुलर कलर और उसको एक डिज़ाइन पसंद होता है जी. तो कहते हैं कि हम उसको देखते हैं, उसको समझते हैं कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, इसको चाहिए क्या है, विजन क्या है उसका. लेकिन हम ये भी देखते हैं कि मेरा ब्रांड
کو کیا وہ جسٹس بھی کر سکے گی کہ نہیں, یا وہ کر سکے گا کہ نہیں. کیونکہ دیکھیں ایک ہوتا ہے کہ فیشن پہننا اور ایک ہوتا ہے فیشن کو کیری کرنا. جی دس از اے ویری امپورٹنٹ ایسپیکٹ. ہم لوگوں کا بھی یہی ہے کہ جب کوئی برائڈ آتی ہے ہم اس کی تسلی سے ساری بات سنتے ہیں کہ اس کے مائنڈ میں کیا ہے, لیکن اس کے بعد ہماری جو اپنی ایویلیویشن ہے کہ ان کے کمپلیکشن, ان کی ہائٹ, ان کی باڈی ٹائپ, اس پہ کیا چیز سوٹ کرے گی, کیونکہ اینڈ آف دی ڈے یہ چیز میٹر بہت کرتی ہے کہ کس نے ڈیزائن کیا. صحیح بات ہے. اور اگر وہ چیز اگر آپ اپنی ایکسپرٹیز اس میں نہیں یوز کرتے یا آپ اپنا ان پٹ نہیں دیتے تو آئی تھنک دیٹ از ناٹ اے لائلٹی ود یور کلائنٹ. ہاں جی, آئی وانٹ کہ ایک ڈیزائنر ایک اسٹائلسٹ بھی ہے تو اس کی برائڈ جو ہے وہ اپنے بیسٹ پہ آنی چاہیے, کیونکہ اٹس دا مین ڈے, ونس ان اے لائف ٹائم ایونٹ, تو اس کو بہت پیارا لگنا بہت ضروری ہے, اور اس سے خوش ہونا ضروری ہے. یا ہاں جی, کہ اس نے جو کیری کیا ہے اٹس دا ڈریم ڈریس فار ہر ڈریم ڈے, تو ڈیفینیٹلی وہ پھر گلو کرے گی. تو شادی جی برائڈل کو چھوڑ کے باقی بھی جو پارٹی ویئرز وغیرہ وہ آپ سب ڈیزائن کرتے ہوں گے؟ یس, وی ڈو برائڈلز, وی ڈو فارملز, وی ہیو لگژری پریڈ, دین وی ایون ڈو لانس ایون, بٹ my like signature is my heavy formals and bridals. صحیح ہے. تو اسما جی ایک کوشچن آپ سے بڑا امپورٹنٹ کہ پاکستان میں جس طرح ٹرینڈ آتا ہے نا تو وہ آگ کی طرح ایسے نکل جاتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ ٹرینڈ جو وہاں پہ تھوڑا سا فیڈ ہونے لگتا ہے تو وہ یہاں پہ آ جاتا ہے, لیٹ آتا ہے. نہیں, this is the point. When the fashion launched in Pakistan, now the media is too fast right now. کبھی کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ آتے آتے I have started the exhibitions in 2012 or 2010 almost in UK and USA. That time we can say کہ جی لوگوں کو نہیں پتا ہوتا تھا کہ انہیں کیا پہننا ہے. That time we told them. But right now we think کہ جب لوگ یہاں پہ آتے ہیں تو کہتے ہیں آج تو یہ فیشن ہے, آپ کیا لے کے آئے, آپ پرانا کیوں لے کے آئے. That's the way it is. So people know the thing. ایسا نہیں ہوتا کہ اب یو کان کمپیٹ دا پیپل کہ پاکستان میں پرانا والا ڈیزائن اٹھا کے کیا لیں گے. اچھا یہ دیکھیں نا یہ فرشی شلوار کی اس طرح ہاں بھائی رمضانوں میں تو کان پک گئے اس نام سے, اور سب نے اس کو اڈاپٹ کیا. آف کورس. تو اب میں آپ کو تھوڑا سا مزے کی ایک اسٹوری سناتا ہوں کہ اب یہ مین کے اندر بھی آئی. آف کورس. اب یہاں پہ تو مین کیری نہیں کرتے اس قسم کے, تو مجھے ویری نون برانڈ فرام پاکستان, انہوں نے مجھے پراپر بنا کے بھیجا کہ بھائی تم نے اس پہ ہمیں ریل بہترین کر کے دینی ہے, ٹھیک ہے. اور میں نے پہنا, وہ فرشی شلوار پراپر اس کا ونٹیج شوٹ ہوا, ٹھیک ہے. اب میں نے کیا اور وہ اس کے اوپر لوگوں کے جو کمنٹ تھے نا وہ اس قسم کے تھے کہ لوگ کہہ رہے کہ بھائی یہ کیا ہے, ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز جو مجھے ہٹ کی وہاں پہ, اور یہ تو 70s کا فیشن ہے. کریکٹ. ہمارے فادرز نے سب نے وہ تو بہت گندا تھا. ہاں جی, وہ گڈانی کے اندر کھڑے ہوئے ایک پرانی پکچر دکھائی, شرٹ بہت بڑے بڑی وہ پونچے اور وہ, تو فیشن از آلویز repeating itself. So like last رمضان میں تو literally فرشی شلواری بھی کی ہے. فرشی کا پاپولر ہونے کے 2 ریزنس تھے. ایک تو اس کو میڈیا پہ بہت ہائی لائٹ کیا, لیکن سیکنڈلی اس کا کمفرٹ بھی تھا. دیکھیں وہ اتنا کمفرٹیبل ہے کہ ہر ایک کو پہن کے مزہ آیا, اور اس کے کیری کرنے کا انداز ہے. Now the more comfortable is کافتان, لانگ کافتان. جب آپ کو سارا پورا تیار نہیں ہونا پڑے گا, جسٹ شرٹ پہنو اور نکل جاؤ. That's the way. کافتان میں بہت جلدی واپس نہیں آ گیا کیونکہ it was in trend. Straight کافتان شرٹ ہے. That was the کافتان شرٹ. یا پہلے ہم کافتان شرٹ کرے تھے. Now we have to be slit gowns. تو وہ slit ختم ہو گئے تو of course the long gowns. Long gowns it's a fusion. Basically it's a fusion of western and eastern. تو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ چیز ہم کسی جگہ بھی کیری کر سکتے ہیں. صحیح. So میں تو بڑی خوش ہوں گی. ہاں یس, میں بہت ہیپی ہے. ایک ہی لینا پڑا ہے, پورا سیٹ نہیں ہے. لیکن ٹو بی ویری آنیسٹ ہم پرائس میں کوئی کمی نہیں کر رہے, 2 چیزیں کم کر کے بھی ڈوئنگ سیم. اصل میں تو یہی کہ ٹرینڈ کے اندر جو چیز آپ کو چاہیے تو اس کی پرائس تو ہے. پرائس تو ہے. تو احمد ایکچولی پرائس بیسیکلی پرائس از آف ناٹ جسٹ the fashion. When the designer makes the design for the person, any one person or anyone, جو بھی ہم collections launch کرتے ہیں, we do a hard work on that. This is not the making of کہ آپ ایک جگہ بیٹھے ہیں اور آپ نے فٹافٹ ایک ڈیزائن بنا دیا ہے. You have to search for them. آپ collection launch کرتے ہیں, آپ پہلے color combinations choose کرتے ہیں, then designing, اس کے aesthetic ideas ہوتے ہیں, then you have it's a process.
So this is not the price کہ کوئی پوچھ کے اٹھ کے کہہ دے جی. اکثر جب میرا کبھی پاکستان میں چکر لگتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دوپٹے کے اوپر کتنا کام ہو رہا ہے, ٹائم لگ رہا ہے, دوپٹے پہ زیادہ ٹائم لگتا ہے انفیکٹ. Yeah, of course. Because لیبر وائز جب دوپٹے پہ کام بنتا ہے اسپیشلی جب اس کو اڈے پہ لگایا جاتا ہے تو دیٹس the time کہ اس کو الگ سے لگانا. اچھا, آپ ہم سب کا تعلق میجورٹی, میرا تو تعلق جو ہے وہ ویسے لاہور سے ہے, آپ کا اسلام آباد سے تعلق ہے, آپ بنٹی ہوئی ہیں درمیان میں, کراچی لاہور کے درمیان میں, اور آپ کا تعلق لاہور. اچھا, یہ بھی تاثر ہے کہ ہمارے میجورٹی جو ڈیزائنرز ہیں وہ ان کا تعلق کراچی سے زیادہ ہے, ٹھیک ہے, اور الگ ہے اسٹائل ہی الگ لگتا ہے کہ فیشن سینس میں, ٹھیک ہے, نیوٹرل ہو کے بات کرتے ہیں, میں بتاؤں ہاؤ ڈو یو سی کہ کراچی کدھر ہے, لاہور کدھر ہے, یا اسلام آباد کدھر ہے, ہاؤ ڈو یو سی business wise I can tell you. Now she can, I can tell as a neutral. کرتے ہیں یہ business wise بتائیں. Business wise میں fashion sense اس لیے کہ we can never criticize our creativity. Either it's Lahore or Karachi, ان کی creations پہ آپ criticize نہیں کر سکتے. But to me, if you see in a business aspect, لاہور کا آپ کو یہ ہوگا کہ انٹرنیشنلی جتنا آپ کا ٹریولر ہے جو شادی کے ایونٹ کے لیے امریکہ سے آ رہا ہے, یو کے سے آ رہا ہے, دنیا سے کہیں سے ٹریول کر رہا ہے, اس نے لاہور ضرور آنا. کراچی آپ کا تھوڑا وہ لمیٹڈ ہو جاتا ہے, لیکن لاہور وہ ڈیزائنر ضرور آتا ہے. بینگ ایٹ MM عالم روڈ, لائک we take lot of appointments, تو وہ ethnic وہاں ہے نا cultural. نہیں, because it's very fertile fashion scene from like after the partition. لاہور کی کوئی بھی like we have studied this, it started from Lahore. Fashion scene جو لاہور سے start ہوتا تھا وہ پوری دنیا پہ popular ہوتا تھا. It was not at that time social media یا نہیں ہوتا تھا, لیکن films اور ان چیزوں سے جو چیز لوگ انسپائر ہوتے تھے. And even if you go to very like at Mughal era, it was all Lahore or Delhi, it was all about that. جتنی ہماری مغل کوئینس تھی وہ لاہور سے وہ سارے فیشن سٹارٹ ہوتے تھے. تو اسٹل ناؤ آئی تھنک کہ یہ لاہور بہت فرٹائل سٹی ہے, اور اس میں چیزوں کی کریٹیوٹی اور جو ان سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, لائک یور کاریگرز, یور اڈا ورکرز, یور ڈیزائنرز, آپ کو بہت لوگ ملتے ہیں. صحیح بات ہے. تو اس کی میں نے, لیکن یہ بھی پوائنٹ, ایک بڑا پوائنٹ ہے کہ جتنا کوئی فیشن جب کراچی کے اندر آتا ہے وہ بالکل ایسا کبھی سمٹنگ بولڈ اور ڈفرینٹ ہوتا ہے کہ لاہور میں اڈاپٹ ہی نہیں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جس طرح مختلف قسم کے نا وہ دھوتی شلوار بھی ٹائپ کی چیز آنا شروع ہو گئی تھی, ٹیولپ شلوار, وہ چیزیں وہ لاہور میں اس نے اڈاپٹ نہیں کی اس فیشن کو, اس ٹرینڈ کو. Lahore I would say more cultural, that's more value, more cultural. Karachi is more fusion kind, more I would guess, and the kind of work the designers in Karachi are doing is totally different from Lahore designers. She can tell them, ایک الگ niche ہے, because you already have the Karachi's designers and Lahori designers. اسلام آباد میں تو اتنے ہیں نہیں ڈیزائنرز, موسٹلی لاہور اور کراچی میرا چکر لگتا ہے جب بھی میں جاتی ہوں. تو کراچی کے ڈیزائنرز کا دونوں اچھے ہیں, دونوں دوست ہیں, دونوں کی تعریف کرنی ہے. دیکھیے ویسے تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ہماری پوری انڈسٹری ہر جگہ کا اپنا ایک کلچر ہے. اب جیسے سندھ ہے, اجرک اسٹائل از سو مچ ان فیشن, ٹھیک ہے, وہی بات کر رہا تھا کہ ہمارا پاکستان کے ہر ایریا کا نا ایک کلچر ہے, ٹھیک ہے, اور ہر جگہ کی اپنی پہچان, اور اس پہچان کو ہم اپنے کپڑے سے ہی دکھاتے ہیں. ایگزیکٹلی. اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی بات ہے کہ جس طریقے سے پیراہن ہو گیا, یہ ایک پلیٹ فارم ہے, ٹھیک ہے, کہ آپ سب لوگوں کو, سب ڈیزائنرز کو ملتا ہے ورلڈ وائڈ, پاکستان سے آؤٹ آف پاکستان ٹو, کہ آپ آئیں اور اپنے آپ کو یہاں پہ ایگزیبٹ کریں. تو اب شہر کے اندر ہونے جا رہی ہیں کچھ ایکٹیویٹیز, اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. جس طرح ہمارے دوست عدنان بھائی, ان کا روایت ہو رہا ہے, فیشن شو ہے ماشاء اللہ, ہر سال کراتے آ رہے ہیں, اور ہر سال ماشاء اللہ ایک زبردست ایک ایسا ایریا کہ آپ وہاں پہ آئیں, ایگزیبٹ کریں. تو آئی تھنک آپ کا بھی ماشاء اللہ وہاں پہ ایکسپو میں آپ بھی ہیں, اور آپ بھی ہیں وہاں پہ, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ کے جو اسٹور ہے پیراہن کے اوپر, سنڈے کو, ویسے تو ہم لاسٹ سنڈے سے شازیہ جی کا ایگزیبٹ چل ہی رہا ہے, ٹھیک ہے, اس سنڈے کو ہمارے اسٹور پہ آسمی بھی ہوں گی, اور حارث شکیل سب کے فیوریٹ ڈیزائنر, انہوں نے بھی آنا تھا آج, لیکن ہی واز جسٹ ان ا جیٹ لیگ آئی تھنک, سو ایکسکیوزڈ. بٹ اس کا سولو ایگزیبٹ ہے اسٹور پہ, اور سمیر سین جو مین ڈیزائنر, اگر کوئی اپنے مین کے کپڑے بھی دیکھ رہا ہے اس وقت, تو ابھی اگر سنڈے کے بعد بھی کوئی آنا چاہے تو so they can come to me. I'm the go-to place for all these designers. So for everyone who's watching us today, آپ کی کسی قسم کی بھی فیشن کی انڈرسٹینڈنگ لینا چاہیں, یا کپڑے پسند کرنا چاہیں, دیکھنا چاہیں, بے شک وہ برائڈل ہو, فارمل ہو, آپ آئیں پیراہن وزٹ کریں, کیونکہ all the designers at one place is very rare to find actually. Yeah, and we were the ones who brought the designers first time in Canada, and
and I'm proud to say that. बिल्कुल बिल्कुल, ये तो हम सबको पता है, हाँ, कि हमने याद कर लिया. हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल. तो बस यही है कि थोड़ा सा संडे के इवेंट का भी बता देती हूँ. शाजिया बाजी इज बीन विद पैराहन दिस होल वीक. हमने बहुत खूबसूरत सेटअप किया हुआ है. ज़ाहिर वीकडेज में अगर इतने लोगों को नहीं पता है तो यू कैन स्टिल विजिट अस एंड बुक हर ब्यूटीफुल ड्रेसेस, वन ऑफ अ काइंड. जो मुझे शाजिया जी के काम का एक अलग क्या कहना कि एक्सक्लूसिविटी लगती है, क्योंकि जो ये मटेरियल्स यूज करती हैं, वसूली है, क्या है, मुझे तो वर्ड भी नहीं आता. वसली, हाँ, मतलब टेक्निक्स जो है ना इनके काम में, आपको एक ही ड्रेस में आपको बहुत वैरायटी मिलेगी. मैं बताता हूँ, मैंने बहुत ही आउटस्टैंडिंग. मैं लिख रहा था आपके बारे में. वसली, हाँ, कोई टांका होता है. एक आपका ये मशले रुखसार, ये क्या चीज थी? ये कोई ड्रेस का नाम था? रुखसार, हाँ. तो ये तो काम है, हर ड्रेस का एक नाम क्रिएट करना, थॉटफुली क्रिएट करना. उसके एम्बियंस, उसकी एस्थेटिकली आप जहाँ से उसको सर्च कर रहे होते हैं, जहाँ से आप उसकी सेंस ले रहे होते हैं, तो सो क्रिएशन इज फ्रॉम देयर. सो वो आप वो नाम भी फिर उसी के साथ से रखा जाता है, जो माइंडसेट आपका होता है. ये एक स्पेशल एक थॉट प्रोसेस होता है जिसमें आपका एक मूड बोर्ड बनता है. मूड बोर्ड के बाद आपका कलर पैलेट्स और हर चीज़ डिसाइड होती है. फिर आपका इवन जो शूट होता है उसका भी एक मूड बोर्ड बनता है. तो चीज़ें सारी इंटरलिंक्ड हो के फिर जब एक तैयार होती हैं तो उसको नाम भी स्पेसिफिक वही चाहिए होता है. I mean, I think that's how you set out your brand from other people as well. माशाल्लाह कि आप हर एक क्राफ्ट को अपना नाम दे रहे हैं. ठीक है, that's माशाल्लाह बिल्कुल. अच्छा, ये बताएं कि जब हम फैशन की ओवरऑल बात करते हैं, अमेरिका के अंदर भी आपने एक्सपोज की है, कनाडा के अंदर भी आप एक्सपोज करते हैं. दो इकोनॉमीज वे बिगर इन अमेरिका देन कनाडा, बट हाउ डू यू सी द रिस्पांस इन दोस एक्सपोज? बेसिकली मैंने जो कनाडा में पहला शो किया था दैट वाज 2012 में हम लोग फर्स्ट टाइम आए थे. एंड आई थिंक उस टाइम पे कोई कनाडा में एक्सपोज का उसका कोई नहीं था. हमने मिसिसागा में किया था कन्वेंशन सेंटर में. हाँ जी, अभी हम लोग लाहौर से और हम लोग 4-5 डिज़ाइनर्स आए थे और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स हमें मिला था. उसके बाद 2012 हाँ जी, मेहदी, उमर सईद, मैं, हम लोग सब आए थे और बड़ा अच्छा हमारा वो शो गया था. और मैंने जो अदनान का रिवायत का फर्स्ट शो था 2010 में, उससे लंदन से स्टार्ट किया था और ऑलमोस्ट हर शो मैंने अदनान का किया है. उसके बाद अमेरिका और सारी इन जगहों पे. तो देखें, बेसिकली इट्स नॉट अबाउट सेल्स, it's not about earning money in dollars or pounds. It's basically introducing your brand. हमारे पास हर कोई स्टोर पे नहीं आ सकता, लेकिन आप अपनी एक प्रोडक्ट का इंट्रो दे सकते हैं. वो देख सकते हैं कि फिजिकली photographs cannot do justice to the work what we do. तो अगर आप उसको अपनी प्रोडक्ट के लिए आप एक नेटवर्किंग कर रहे हैं, आप अपने क्लाइंट्स को अपनी एक प्रोडक्ट दिखा रहे हैं, तो डेफिनेटली उससे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है आपके क्लाइंट पे. दिस अपना लाइक लिटरली, मैं अपनी कोई बड़ी बात नहीं करना चाह रही, माशाल्लाह, लाइक अगर 200 स्टॉल थे या वॉट एवर द नंबर वॉज, मुझे लास्ट डे हर बंदे ने आके कहा है कि जो काम आपके पास है वो हमने कहीं नहीं देखा. बिकॉज दे आर लाइक हैंड वर्क, पुरानी टाइमलेस फील है उसमें. हम लोग, मेरा फोकस टाइमलेस पीसेस क्रिएशन पे है. ये नहीं है कि आप डिस्पोजल क्लोथिंग जो है वो मुझे मेरे तो दिमाग में नहीं घुसती. मुझे बहुत लोगों ने कहा कि आप सस्ता जोड़ा बनाएं, आप ये करें, लेकिन मैं जब भी स्टार्ट करती हूँ, मुझे अगर एस्थेटिकली वो प्लेजेंट नहीं लग रहा तो आई कैन नॉट कैरी ऑन दैट. वो उसको मैं छोड़ ही देती हूँ. मैं कहती हूँ नहीं, इसको मुझे वैसे ही बनाना है जो मेरा सिग्नेचर है. बिल्कुल. और शायद आई थिंक कि मेरी कामयाबी का राज यही है कि मैंने अपना स्टाइल नहीं छोड़ा. बहुत अच्छा. हाँ, इसमें आपका भी जो विजन होता है टुवर्ड व्हेन यू आर क्राफ्टिंग एनी डिजाइन, what are you looking into more? Actually, basically, when we are making any designs और कोई भी हम collection जैसे launch करने लगते हैं, तो basically हम we are thinking on it. First of all, we make a पूरा mood board बनाते हैं और फिर उसके बाद color palettes आ जाते हैं, फिर work aesthetic आ जाते हैं. I always working with the formals. I have done the UK, मैंने अदनान अंसारी के show भी किए हुए हैं UK में. That was a fashion shows और वो bridal ही थे. So I am also working on a bridal as well. और so heavy formals, yeah. I have a store in MMR Road in Lahore. So that's why same the situation is कि हम जब भी कोई काम कर रहे होते हैं, मतलब मैं बहुत heavy bridals नहीं बनाती. मेरा हमेशा से होता है कि थोड़ी bride light रहनी चाहिए. She's wearing this one. So वो होता यही है कि हम कलर पैलेट्स और चीज़ें और एस्थेटिक्स, उसकी पूरी माइंडसेट होता है कि आप उस पर काम क्या करना चाहते हैं. मेन में आपके, तो मैंने क्राफ्टिंग लास्ट टाइम मुझे याद है 2 years ago,
and I walk wearing your clothes as well. Yeah. آپ بھی مین میں کر رہی ہیں کہ نہیں؟ ناٹ اسٹارٹنگ یٹ بیکاز ہم برائڈل جیسے اب آ گئے ہیں کیونکہ آف کورس پہلے ہم ان اسٹوڈیو کام کرتے تھے. رائٹ ناؤ آئی ہیو اے اسٹور ان ایم ایم روڈ. آف کورس جب کوئی برائڈ آتی ہے تو شی ڈیسائڈیڈ کہ مجھے اگر یہ جوڑا پسند آ رہا ہے تو میرے بندے کا بھی جوڑا ایسا ہونا چاہیے. دیٹس وائی سو دس از ویری ایزیئر. اچھا میں نا ہمیشہ جب بھی کسی ایکسپوز میں جاتا ہوں نا, بدنان کا ہو یا کوئی اور بھی ہو, میں جا کے کہتا ہوں یار سو مینی ڈسکریمنیشن. کہتے ہیں کیا بھائی, میں کہتا ہوں یار دو آپ نے مین کے لگائے ہوئے ہیں, کیونکہ بات نہیں ہے پورے سال مین کے موسٹلی مین نہیں لیتے ہیں. جی جی, لیکن موسٹ مین جو ہے کم ہی لیتے ہیں. عید پہ لے لیا جائے زیادہ, تھرو آؤٹ دا ایئر نہیں ہوتا. تھرو آؤٹ دا ایئر مینز از ناٹ بائنگ. لیکن مینس کا جو ہے وہ بہت پاپولر, مطلب اگر آپ پروڈکٹ اچھی دے رہے ہیں, آپ فیبرک فائن یوز کر رہے ہیں تو آپ کی بہت سیلس ہے. اصل میں میرا خیال ہے کہ یہاں پہ اس قسم کے اسٹوڈیوز اور اس کا ایکسپو ہوا بھی نہیں. جی جی, نہیں مینز ویئر کم ہے. ہاں مینز ویئر بہت کم ہے, کم نہیں بہت کم ہے ایکچولی. اب میں اسی طرف جا رہی ہوں. آئی ایم گوئنگ ٹو لانچ 2-3 نیو. بس یہ میں نے پتہ کرنا تھا, یہ سارا پلان یہ تھا کہ آپ اس کو ماننے کے اب لے کے آ رہے ہیں. ہاں, ان دا نیکسٹ منتھ. ٹھیک ہو گیا. سمیر سین از کمنگ دس سنڈے ایٹ پیراہن ہمسیلف, اور سلان از آلسو اسٹارٹنگ ود می. اور میرے پاس ماس جی کے ہوتے ہیں ویسے, ماس جی ندیم بھائی جو کراچی کا بڑا برانڈ ہے, ان کے میرے پاس. آپ اب ان تینوں ڈیزائنز کو بھی لے کے آئیں جس طریقے سے بھی سمیر تو آ گئے نا, تو ارسلان بھی اور باقی کو لائیں اسی طریقے سے. یہاں پہ دو مین بیٹھے ہوں. نہیں, ہمارا نیکسٹ پی ڈی ایف یہی ہے احمد کہ میرا کوشش ہے کہ جو زیادہ اور بھی ڈیزائنر فرینڈس ہیں میرے, اتنے اچھے اچھے سبھی ہیں, فیملی کی طرح ہیں. دے آر آل مائی سسٹرز اینڈ لائک اے فیملی. I love all of them. مجھے پتا چل گیا کیونکہ فیملی میں ایک ہمارے پاس شیف بھی ہیں. ہاں جی بالکل, شیف بھی ہیں. تو آج بات چمکلایا ہے اپنے ہاتھ سے انہوں نے ماشاءاللہ. تو بس اب یہی کوشش ہے کہ سارے ڈیزائنرس کو ہم یہاں اسپانسر کر کے, اینڈ آف کورس the embassy helps us to get the visa and everything. So the next PDFE جو پیراہن ڈیزائنرز فیشن ایکسٹراویگنزا ہمارا سگنیچر ایونٹ ہے پیراہن کا, it's going to come back with a bang in October. That's what we are planning. Coming back in October. This October. Perfect. Thank you Shazia ji, Ursula ji, Asma ji, thank you very much. Coming back in October, PDFE آپ لوگوں نے بھولنا نہیں ہے. اور خاص طور پہ if you are watching this program today, you need to head out to Perahan, جائیں, نئے ڈیزائنس دیکھیں, ڈیزائنرز آئے ہوئے ہیں ان سے ملاقات کریں, and do support our پاکستانی کلچر. جہاں پہ بھی ہو رہا ہے پورے کینیڈا کے اندر مختلف شوز میں جائیں, ان کو سپورٹ کریں. دیکھتے رہیے Be My Guest only on ARY News.